कानूनी है और इलेक्शन कमीशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब इस बात को इंश्योर करें कि अपने प्रिजाइडिंग ऑफिसर से कहें कि वो फॉर्म 45 जो है उसको फिल करें वहाँ पे मौके पे, और उसके जो है वो उसकी कॉपी जो है वो हमारे पोलिंग एजेंट्स को भी दें और जो दीगर कंटेस्ट कर रहे हैं लोग उनको भी दें। और तीसरी ये है कि वहाँ से जब बक्से लेके प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब चलते हैं तो उनका रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस तक बर वक्त पहुंचना और सेफ पहुंचना जो है ये बड़ा ज़रूरी है। इस बात का ख़ास तौर पे एहतमाम किया जाए। मेरे हलके में एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर गुम कर दिया गया था और वो कोई अगले दिन जाके 3:30 बजे मिला, और अगर उसके पास जो रिजल्ट था वो टोटल 1300 वोट का था। अगर वो कोई 3-4 हज़ार वोट्स का होता, कोई बड़ा पोलिंग स्टेशन होता, तो शायद मैं भी MNA इलेक्ट ना हो सकता। तो ये इस तरह के भी मामलात जो है ये होते रहे हैं 2018 के इलेक्शन में कि यहाँ पे थोड़ा मार्जिन था, 1-2 पोलिंग प्रिजाइडिंग ऑफिसरों को गायब किया और उनका रिजल्ट जो है वो चेंज किया और उसके बाद जो है वो उसको अनाउंस कर दिया। तो ये 3 चीज़ें जो हैं ये पुरअमन इलेक्शन के इनेकाद के लिए, ट्रांसपेरेंसी के लिए, शफाफियत के लिए जो है ये बड़ा ज़रूरी है। और हम ये चाहेंगे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो है वो इस बात को इंश्योर करें। ये 2 हलके हैं, यहाँ पे रूल्स को ऑब्जर्व करना जो है वो कोई बड़ा काम नहीं है, और अगर ये ऐसा हो जाएगा तो ये आइंदा के लिए इलेक्शंस के फ्री फेयर होने के मौके और चांसेस जो है वो ज़्यादा बढ़ जाएंगे। ये जमहूरियत के लिए भी बेहतर है, मुल्क व कौम के लिए भी बेहतर है। और अल्लाह के फजल से इन दोनों हलकों में अगर इलेक्शन फ्री हुआ, फेयर हुआ, जिस तरह के हमारी पूरी कोशिश है कि ये फ्री भी हो, फेयर भी हो, और अगर फ्री फेयर होगा तो पुरअमन भी होगा इंशाअल्लाह ताला। हम इस बात को इंश्योर करते हैं। हमने अपने लोगों से कहा है कि वो कोई आदमी भी जो अनऑथोराइज्ड है वो किसी पोलिंग स्टेशन को विजिट ना करे। कोई आदमी जो है वो मुसल्ला हो के जो है वो पोलिंग स्टेशन पे ना जाए, जिस तरह से कराची में इनके कायदे हिस्ब इख्तलाफ जो है वो वहाँ पे जिस किस्म का मुजाहरा करते रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अमन व अमान की सूरत हाल को भी जो है वो पूरी तरह से जो है वो फैसिलिटेट करेंगे। मकामी इंतज़ामिया से भी मेरी ये गुजारिश है कि वो इस इलेक्शन को फ्री और फेयर जो है वो करवाने में अपना किरदार अदा करें। ये चोरों का जो टोला है ये अब एक्सपोज हो चुका है, और इन दोनों इलेक्शंस में जो है वो एक टेस्ट जो है वो सामने आने वाला है, क्योंकि ये चोर का शोर मचाने वाला जो चोर है अब ये पकड़ा जा चुका है। अब लोगों को पता चल चुका है कि ये चोरों का टोला जो है इसने कितने 100 अरब की जो है वो चीनी जो है वो लोगों की खाई है, कितने 100 अरब का डाका आटे में डाला है, कितने 100 अरब का डाका जो है इन्होंने मेडिसिन में डाला है, कितने 100 अरब का डाका गैस और बिजली के बिलों की सूरत में लोगों की जेबों से इन्होंने लूटा है। तो अब ये पूरा टोला जो है ये एक्सपोज हो चुका है, और अब लोगों को ये पता चल चुका है कि इनका वतीरा ये है कि अंदर से चोरी करो, अंदर से जो है वो खाए जाओ, और ऊपर से चोर का शोर मचाए जाओ, ताकि लोग जो है वो कन्फ्यूज रहें। अब ये कन्फ्यूजन जो है वो आवाम की दूर हो चुकी है। दोनों इलेक्शंस में जब मरियम नवाज शरीफ साहबा वहाँ पे गई हैं तो आप यकीन करें कि जिस रास्ते से भी वो गुजरी हैं पूरे का पूरा गांव, पूरे का पूरा इलाका जो है वो सड़कों पे था, और लोग बरमला जो है ये इजहार कर रहे थे कि इन चोरों से हमारी जान कब छूटेगी, इन चोरों से हमारी जो है वो जान जल्द से जल्द जो है वो छुड़वाएं। आज जो है वो किसी आदमी के लिए भी जो है वो 2 वक्त की रोटी जो है आम आदमी के लिए जो है वो मुश्किल है। उसकी वजह ये है कि अब जब बिजली के बिल आने हैं अप्रैल में, तो उस वक्त जो कोहराम मचना है, तो इस टोले को उसका पूरा एहसास है। तो इसलिए हो सकता है कि ये टोला जो है ये अपनी बका के लिए जो है वो कोई ऐसी हरकतें करे
ان حرکتوں سے جو ہے یہ الیکشن کو جو ہے وہ ڈسپیوٹڈ کر دے، الیکشن کو جو ہے وہ خراب کرے، تو یہ مقامی انتظامیہ کے بغیر، جو مقامی آفیسرز ہیں ان کے بغیر یہ ممکن نہیں ہو سکے گا۔ میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر آپ کے اس قسم کے کسی ایکٹ سے جو ہے اگر وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں پھر جو وہاں پہ صورتحال ہوگی وہ کوئی اچھا نہیں ہوگا، اور ایسی صورت میں اگر کوئی وہاں پہ نقصان ہوتا ہے تو پھر ساری زندگی آپ کو انکوائریز بھگتنی پڑیں گی، اور آپ ساری زندگی جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ کیس بھگتنے پڑیں گے اور نوکری بھی جاتی رہے گی۔ اور تقریباً 50% کام نظر آ رہا ہے جی، وہ اصل میں جب آپ نے دیکھا ہوگا بریفنگ میں بھی میں نے دیکھا کہ اس سال ابھی تک کوئی ریلیز نہیں دی گئی ہے، تو 8-9 مہینے گزر چکے ہیں، تو ریلیز نہ دینا تھوڑا سا مجھے بھی تعجب لگا۔ تو پتہ یہی چلا ہے کہ ماضی میں ایڈوانس پیمنٹیں بہت، جب بلوچستان میں یہ نہیں بلکہ بہت سارے پروجیکٹس میں عموماً ایڈوانس پیمنٹس ہوتی رہتی تھیں، اور وہ کام گراؤنڈ پہ کبھی ہوتا نہیں تھا۔ 70% پیمنٹ ہوئی ہے، 60-40-30% کا کام گراؤنڈ پہ ہے، تو اسی لیے اسی چیز کو ہم نے فوکس رکھا ہوا ہے کہ اس سارے پروسیس کو بھی ہم ساتھ ساتھ پورے بلوچستان میں کرا رہے ہیں کہ جتنی پیمنٹ ہوئی ہے بلکہ اس سے زیادہ کام ہونا چاہیے۔ اب یہ نہ ہو کہ پیمنٹ زیادہ ہوئی اور کام کم ہوا ہے، تو جہاں جہاں آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے بہت سارے ایکسینس کو ہم نے سسپینڈ بھی کیا ہے، بہت ساری انکوائریز بھی چل رہی ہیں، اور انہی کاموں کو تھوڑا سپیڈ اپ ہم کر رہے ہیں تاکہ جو کام ہوا ہے معیاری بھی ہو، اور کم از کم ایز پر اسپیسیفکیشن جتنی پیمنٹ ہو چکی ہے اس سے زیادہ کام ہو، اس سے کم نہ ہو۔ سر، آپ نے کل ایک بات کہی تھی عبدالقادر صاحب کے بارے میں، تو اس میں بڑا ابہام آ رہا ہے کہ وہ باپ پارٹی کی طرف سے ہیں کہ آزاد امیدوار ہیں، اس کو ذرا کلیئر کریں گے؟ یا پیرا شوٹر ہیں؟ اب دیکھیں، کل بھی میں نے کہا کہ ایک تو انہوں نے آزاد حیثیت سے اپنے فارم فل کیے ہیں، بلوچستان عوامی پارٹی نے جن کو ٹکٹس دی ہیں وہ بڑا واضح ہے، پوری لسٹ ہم نے شائع کی ہے، بلکہ الیکشن کمیشن نے وہ لسٹ شائع بھی کر دی ہے جس میں ہمارے کون امیدوار ہیں اور آزاد امیدوار کون ہیں۔ جہاں تک میں نے کل بھی ذکر کیا تھا، میں نے کہا دیکھیں جی، یہ پیراشوٹر جو ہے نا، یہ لفظ جو ہے نا سینٹ میں فٹ ہو گیا ہے، آپ بھی اسی کا ذکر کر رہے ہیں۔ بڑی تفصیل سے میں نے اس کو کل بیان کیا تھا، اس سارے معاملے کو۔ دیکھیں ابھی آگے جا کے کیا ہوتا ہے بلوچستان میں، لیکن یہ ہے کہ کم از کم بلوچستان کنٹروورشل نہ بنے، ہمارا یہ ہے، اور الحمدللہ آئی تھنک سو ہم نے پچھلے کئی الیکشنز میں بہت بہتری دکھائی ہے، خاص کر وہ جو بدنامی بلوچستان کی ہمیشہ سے ہوتی تھی، وہ اس دفعہ کم از کم وہ بدنامی سامنے نہیں آ رہی۔ باقی صوبوں کی طرف انگلیاں بھی اٹھ رہی ہیں، سینٹ کے ٹکٹس کے حوالے سے، نمائندوں کے حوالے سے، اور بہت ساری اور چیزیں بھی ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اس کے اندر ہر سال بہتری لائیں اور مثال قائم کریں بلوچستان کے سینٹ کے اندر، جو کہ پچھلے 4 سیٹوں میں ہم نے کیا ہے۔ منظور کاکڑ صاحب آئے، سرفراز بگٹی صاحب آئے، خالد